नाअहल करार दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ को नाअहल करार दे दिया है। वजीर आजम नवाज शरीफ वजीर आजम नहीं रहे। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सदाशिव मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं लियो टीवी नेटवर्क। सर्दी का अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि मैंने कमरे के अंदर भी जैकेट पहनी हुई है, तो सर्दी इस वक्त वाह वाह पड़ रही है। एनी हाउ, हम आज की खबर के बारे में बात करते हैं। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन के ऊपर से एक नाअहली की तलवार थी, वो हट गई है। सुप्रीम कोर्ट ने आज फैसला सुनाया है कि 62(1)(f) के तहत जितने भी लोग नाअहल हैं वो ताहयात नाअहली नहीं होगी। मतलब सियासतदानों की जो नाअहली है वो ताहयात नहीं होगी। एक लंबा केस चला, ज़ाहिर सी बात है। इससे पहले भी 5 साल के लिए जब ये कानून बनाया गया था तो उस वक्त भी नवाज शरीफ को ये उम्मीद थी कि अब वो शायद अगले वज़ीर आज़म बनने के लिए जा रहे हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इसके ऊपर एक फ़ैसला आ जाना, मेरे ख़्याल से अब ये एक तमाम तर मामला, जितने भी एक शक व शुबात थे नवाज शरीफ के हवाले से, उनके इलेक्शन लड़ने के हवाले से, वो तमाम तरफ जो है वो ख़त्म हो चुके हैं। ज़ाहिर सी बात है, अभी साबिर शाकिर की जो वीडियो आपने देखी, ये वीडियो शुरू होने से पहले, अगर इसी पैशन के साथ साबिर शाकिर भी अगर आज वहाँ खड़े होते तो क्या ही बात है और क्या ही मंजर होते। लेकिन ये एक इबरत पकड़ने का भी मकाम है। इसी अदालत ने नवाज शरीफ को नाअहल किया और इसी अदालत ने ही नवाज शरीफ को अहल किया। नवाज शरीफ का शायद वो जुमला जो है कि मैं अपना फैसला अल्लाह पे छोड़ता हूँ, और वो वाकई इस वक्त बड़ा मकबूल हो चुका है और सोशल मीडिया के ऊपर ये पोस्टें आप बहुत ज़्यादा इस वक्त देख रहे होंगे। लेकिन कुछ लोग हैं, उनको बड़ी प्रॉब्लम है। ख़ासतौर पे आप ये ट्वीट देखें सदीक जान साहब को, आई डोंट नो उनको क्या तकलीफ़ है कि भाई एक चोरों को जो है वो अहल कर दिया गया है, चोरों का जो रास्ता हमवार कर दिया गया है। अब इस तरह की ट्वीट्स हो रही हैं कि नवाज शरीफ को जो है वज़ीर आज़म बनाने के लिए उनकी राह हमवार की जा रही है। पहले तो नून लीग की जो लीगल टीम है, अगर मेरे हाथ में अगर तमाम तर मामलात हो तो सबसे पहले तो सदीक जान को एक नोटिस जो है वो सर्व कर देना चाहिए। इनको एक मेरे ख्याल से डेफेमेशन केस इनके ऊपर फाइल कर देना चाहिए पहली फुर्सत में। देखिए, ये नहीं कि वो इसका कद लंबा बड़ा हो जाएगा या वो प्रोमिनेंट हो जाएगा, ये लोग कहेंगे कि सदीक जान जैसे एक लल्ली सहाफ़ी को जो ना आप लोगों ने एक नोटिस जारी कर दिया है। इसका रीज़न ये नहीं है, इसका रीज़न ये है कि बेसिकली अगर और चंद लोग अगर अपने आप को प्रोमिनेंट समझते हैं या उनकी ज़्यादा व्यूवरशिप है या ज़्यादा लोगों तक उनकी पैगाम की रसाई है, तो मेरे ख्याल से ये एक पैगाम होगा उन लोगों के लिए कि अगर आप लोगों ने भी इस तरह के कोई कमेंट्स करने हैं तो उससे पहले आप 100 दफ़ा सोचेंगे ना। अगर सदीक जान साहब के पास सबूत है तो वो सबके सामने पेश कर दें, नवाज शरीफ की चोरी का या नवाज शरीफ की किसी भी किस्म की कोई गैर जो है वो कानूनी हरकत का या उनकी तरफ से खजाने को लूट मार का, तो आप जो है वो आपके लिए अदालत के दरवाजे खुले हैं, आप वहाँ जा सकते हैं। ये तो सारी दुनिया जानती है कि नवाज शरीफ को नाअहल क्यों किया गया। एक लाडले को वज़ीर आज़म बनाने के लिए उसके तमाम तर जितनी भी रुकावटें थी उसके रास्ते के अंदर उनको हटाया गया। अफसोस का मकाम सिर्फ इतना है, जो मैं हमेशा एक बात करता हूँ कि रियासत के ही पहले फैसले थे और अब रियासत के ही ये वाले फैसले हैं। ये फ़र्क है इन दोनों के अंदर कि पहले वाले फैसले भी जो है वो रियासत के थे, जो अब फैसले हैं वो भी रियासत के हैं। उसका रीज़न ये है कि पहले जो फैसले किए गए वो किसी के लिए राह हमवार करने के लिए किए गए, किसी को वज़ीर आज़म बनाने के लिए किए गए, किसी की ख्वाहिशात के ऊपर किए गए। अब जो ये वाले फैसले हैं, ये फैसले उन फैसलों को अनडू किया गया है। इतना सा फ़र्क है। सिर्फ ऐसा नहीं है कि नवाज शरीफ को जो अहल कर दिया गया है, शायद नवाज शरीफ की ख्वाहिशात को पूरा किया जा रहा है या नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाने के लिए तमाम तर चीज़ें की जा रही हैं। ये काम तो उस वक्त होते कि नवाज शरीफ के मुखालफीन के ऊपर आप झूठे केसेस बना के या नवाज शरीफ के मुखालफीन को आप रस्ते से हटा के अब नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाते। अब लोग बात करेंगे कि इमरान खान जो नवाज शरीफ के रास्ते में एक बहुत बड़ी रुकावट थी, नवाज शरीफ को तो इमरान खान अगर 9 मई ना करता तो क्या इमरान खान का ये हाल होता। अगर तोशा खाना से जो घड़ी, जिसको यूथ डिफेंड भी करते हैं कि हाँ उसने ली है, उसको गिफ्ट मिला था, अगर उसने बेच दी तो क्या हुआ। अगर ये तमाम तर चीज़ें अगर वो ना करता तो क्या आज इमरान खान जेल के अंदर होता। अगर वो साइफर वाला ड्रामा अगर ना करता तो क्या वो जेल के अंदर होता। अगर वो 190 मिलियन पाउंड का वो एक सिग्नेचर अपनी काबीना के अंदर ना करता तो क्या जेल के अंदर होता। कोई एक ऐसा फैसला नहीं है जिसको कोई भी यूथिया या कोई भी पाकिस्तान के अंदर पीटीआई का सपोर्टर उसको डिफेंड कर सके। सिर्फ ये कह देना कि डरते हैं, बाहर नहीं आने देंगे, हाथ पैर बांध के जो है वो इलेक्शन में जो है वो भेजा जा रहा है, पीटीआई को ख़त्म किया जा रहा है, ये तो एक लेम एक्सक्यूजेस है ना। अगर हम कानूनी पहलू पे बात करें, जज्बाती पहलू पे बात ना करें, तो फिर आपके सामने तमाम तर चीज़ें हैं। क्या नवाज शरीफ को जो नाअहल किया गया बेटे से तनख्वाह लेने के ऊपर,
میرے خیال سے اس وقت جتنے بھی باشعور لوگ تھے، جتنے بھی ذی شعور لوگ تھے، ان سب نے یہ بات کی کہ نواز شریف کے اوپر جب اتنے ملینز کے کرپشن کے کیسز بنائے ہوئے تھے آپ لوگوں نے، تو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے اوپر آپ نے نااہل کیوں کیا گیا؟ یہ ایک ایسا ریزن تھا، یہ ایک واحد ایک لائن تھی جس کو میرے خیال سے جس نے نواز شریف کی بے گناہی کو تقویت بخشی بیسکلی. تو یہ چیزیں اگر ابھی پیش کی جاتی ہیں یا یہ عمران خان کو کسی چھوٹی موٹی چوری کے اندر یا پانی کی بوتلیں چوری کرنے کے حوالے سے اگر کوئی کیس اس کے اوپر ہوتا یا کوئی بہت معمولی سا کوئی کیس اس کے اوپر کہ اپنی بیوی سے جو ہے نا وہ پیسے لے لیے اور وہ ڈکلیئر نہیں کیے، اس طرح کی اگر عمران خان کے اوپر کوئی کیسز ہوتے تو ڈیفینیٹلی ہم لوگ بھی یہ بات کرتے کہ یار یہ کیس کوئی اتنا بڑا کیس نہیں ہے جس کو بیس بنا کے عمران خان کو یا نااہل کیا جا رہا ہے یا جیل میں ڈالا ہوا ہے. اگر آپ 50 کروڑ کی گھڑی بیچو گے اور خزانے میں صرف 8 کروڑ اس کو شو کرواؤ گے تو ڈیفینیٹلی یہ چیزیں تو میٹر کرتی ہیں. اگر آپ 190 ملین پاؤنڈ جو ہے کسی کے معاف کروا کے اور پھر آپ 300 کنال زمین اگر لے لو گے اور ایک پورا ایک اپنے نام ایک ہیرے کی انگوٹھی لے لو گے تو یہ چیزیں میٹر کرتی ہیں. پھر وہاں پر تو آپ کی صادق و رمینی جو ہے وہ اڑا دینی چاہیے تو زیادہ اچھا ہے. اینی ہاؤ بہت ساری چیزیں آگے آنے والے وقت کے اندر ڈیفینیٹلی ہمیں عمران خان کی 10 سالہ نااہلی بھی نظر آ رہی ہے، کیونکہ نیب کے جو لوگ سزائے یافتہ ہوں گے ان کو 10 سال کے لیے جو ہے وہ نااہل کر دیا جائے گا، کیونکہ توشہ خانہ کا جو کیس ہے وہ اس وقت اب نیب بھی ٹیک اپ کر رہا ہے اور وہاں پہ بھی ریفرنس جو ہے وہ چلا گیا ہے. تو عمران خان مجھے تو اب لمبے عرصے کے لیے جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. جو لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ کوئی ڈیل ہو جائے گی یا اس کو باہر نکال دیا جائے گا، میرے پاس ایسی کوئی نہ اطلاع ہے اور میرا اپنا پرسنل تجزیہ یہ کہتا ہے کہ عمران خان شاید آنے والے کئی سالوں تک شاید جیل کے اندر رہیں اور کسی قسم کی کوئی ان کی جیل سے واپسی نہ ہو. ایک صورت میں عمران خان جو ہے وہ جیل سے رہا ہو سکتے ہیں اور وہ بات کہنی نہیں چاہیے. ہم سب جو ہیں وہ ایک پولیٹیکل لور لوگ ہیں، ڈیموکریٹک لور لوگ ہیں، لیکن اگر کوئی شخص ابھی بھی نہ سمجھے کہ اس کو کس طریقے سے لایا گیا اور کیوں ہٹایا گیا تو میرے خیال سے پھر جو اللہ کی ذات ہے شاید وہ بھی اس کے اوپر رحم نہیں کھاتی اور ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا بڑا واقعہ عمران خان کے ساتھ ہو سکتا ہے جس کی شاید وہ امید نہ کر رہے ہوں. شاید وہ یہ سمجھ رہے ہوں کہ راس چائلڈز یا پھر جو گولڈ سمتھس ہیں وہ اس کو بچا لیں گے، یا وہ یہ سمجھ رہا ہو کہ انڈین کی جو را ایجنسیز ہیں وہ اکانومسٹ کو استعمال کر کے مجھے بچا لیں گی یا عوام کو میرے حق میں کر کے اس ریاست کے خلاف سڑکوں پہ نکال لیں گی. تو میرے خیال سے یہ اس کی بھول ہے، کیونکہ عمران خان کو جو پلان دے کے اس ملک میں اتارا گیا تھا وہ پلان آؤٹ کلاس تھا. میرے خیال سے ایسا پلان دنیا کے کسی ملک میں آج تک جو ہے وہ کھیلا نہیں گیا یا اس کے اوپر امپلیمنٹ نہیں کیا گیا. بدقسمتی سے ان طاقتوں کے پاس جو مہرا تھا وہ عمران خان تھا، اور عمران خان کی ذہنیت اور اس کی ایوریج، میں نہیں کہتا، یہ پوری دنیا یہ بات کرتی ہے، اس کے یو ٹرنز اور اس کی باتیں، اس کی گفتگو، اس کو خود نہ پتا ہو کہ صبح دوپہر شام میں وہ کیا گفتگو کرتا ہے. ایک دن پہلے اس نے کیا بیان دیا تھا، اس کے نیکسٹ ڈے اس نے اس کے اوپر کوئی اور تبصرہ دینا ہوتا تھا. جرمنی جاپان والی باتیں تو آپ کے سامنے ہیں. تو میرے خیال سے ایسے شخص کے اوپر انویسٹمنٹ کر کے آج ڈیفینیٹلی جو باقی یہودی لابیز ہیں یا باقی جو انڈین لابیز ہیں وہ پچھتا تو رہی ہوں گی، کیونکہ ان کے پلان جو ہیں وہ کافی حد تک ناکام، بلکہ میں کہوں گا کہ کمپلیٹلی ناکام ہو چکے ہیں. تو وہ اب ظاہر سی بات ہے وہ کوئی اور راستہ ڈھونڈ رہے ہیں عمران خان کو لانچ کرنے کے لیے، ایسی ہی کسی قسم کی صورتحال پیدا کر کے جو ان کے مقاصد ہیں پاکستان کی اور پاکستان کی فوج کو ڈی اسٹیبلائز کرنا یا ان کو ملائن کرنا یا پاکستان کے ایٹمی اثاثوں کو جو ہے نا وہ ان کو کسی طریقے سے ان سے قابو پا لینا ان کے اوپر. یہ چیزیں جو ہے میرے خیال سے اب وہ ناکام ہوتے ہیں، تمام تر چیزوں میں ہمیں نظر آ رہے ہیں. باقی لیٹس سی آگے کیا ہوگا، آگے آنے والے وقت کے اندر کیا ہوتا ہے. الیکشنز ڈیفینیٹلی ہونے جا رہے ہیں، بلاول نے بھی کہہ دیا آج کہ الیکشنز ہونے جا رہے ہیں. چیف جسٹس تو آلریڈی کہہ چکے ہیں کہ الیکشنز 8 فروری کو ہی ہوں گے. الیکشن کمیشن نے بھی کہہ دیا ہے کہ اپنے مقررہ وقت کے اوپر ہوں گے. نون لیگ کب ٹکٹیں جاری کرے گی یہ آنے والا وقت بتائے گا، کیونکہ بات یہ کی جا رہی ہے کہ پی ایم ایل این کے لیے کوئی رستہ بنایا جا رہا ہے یا ان کو کوئی لاڈ پیار کیا جا رہا ہے. میرے خیال سے یہ باتیں بکواس ہیں اور یہ چیزیں ہمیں اس لیے فیل ہو رہی ہیں کہ شاید نواز شریف کے ساتھ جو ظلم اور زیادتی ہوئی تھی اس کو جب آپ انڈو کر رہے ہیں. اب لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ یہ تمام تر فیصلے یہ نوازشات نہیں ہے، یہ پی ایم ایل این کے اوپر کسی قسم کی کوئی لاڈ پیار نہیں کیا جا رہا، یہ وہ فیصلے ہیں جو کر کے عمران خان کا راستہ ہموار کیا گیا تھا، ان کو انڈو کیا جا رہا ہے. ابھی تو نون لیگ کے اوپر کسی قسم کی نوازشات تو ہوئی نہیں، نون لیگ کے اوپر ابھی کسی قسم کی محبتوں کی بارش کی ہی نہیں گئی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے. یہ تو ابھی وہ کچھ ہو رہا ہے جو ان کے خلاف کیا گیا تھا پچھلے 4-5 سال پہلے. تو جب کوئی نون لیگ پہ نوازشات ہوں گی اسٹیبلشمنٹ کی تو پھر اس پہ گفتگو کی جائے گی. ابھی تو وہ بیچارے ان چیزوں سے باہر آ رہے ہیں کہ جن چیزوں میں ڈال کے ان کو 2018 کے الیکشن سے باہر کیا گیا تھا.
तो बाकी आने वाला वक्त बताएगा कि इलेक्शंस कैसे होते हैं। इलेक्शंस के ऊपर तबसरा उस वक्त होगा जब इलेक्शन हो जाएंगे। अभी जो भी कुछ हो रहा है, कुछ 9 मई की सजा काट रहे हैं, कुछ साइफर की सजा काट रहे हैं, कुछ तोशा खाना की घड़ियां बेचने पे अपनी सजाएं काट रहे हैं, कुछ 190 मिलियन पाउंड की करप्शन का जो है ना वो रास्ता खोल कर और प्लॉट लेकर और घड़ियां लेके और अंगूठियां लेके उसका अपनी सजाएं काट रहे हैं। अभी तो किसी किस्म की कोई जुल्म ज्यादती की दास्तान शुरू ही नहीं हुई, और अभी किसी किस्म की कोई नवाजिशात की दास्तान शुरू ही नहीं हुई। अभी तक किसी के लिए मोहब्बतों भरे टोकरे या मोहब्बतों भरी तिजोरियां खोली ही नहीं गई। अभी तो सब कुछ वो हो रहा है कि जो उन्होंने गलतियां की थी उनको सुधारा जा रहा है अभी तो सिर्फ। तो जब किसी के ऊपर नवाजिशात शुरू होंगी तो फिर हम भी देखेंगे और आप भी देखेंगे। मैं था आपका होस्ट असद एस मिर्जा, मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।